अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज जुमेरात का दिन, जिसमें अपने सीनियर तज्जिया निगारों से पूरी जो सियासी तब्दीली हो रही होती है इस पूरे हफ्ते में, उस पर जिक्र करेंगे। पीडीएम लाहौर जलसे के बाद से इस हफ्ते में काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई और दोनों अतराफ से यानी हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से रद्द अमल इन जलसों पर दिया जाता रहा। उसके बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने एक बड़ा ऐलान कर दिया कि सेनेट इंतखाबात कबल अज़ वक्त कराएंगे। इसके तरीक़ाकार की तब्दीली के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे, जिस पर जाहिर है कि अपोजिशन ने अपना रद्द अमल देते हुए ये वाज़े अल्फाज में बता दिया कि एक तो आईनी तौर पर यह मुमकिन नहीं होगा, यह गैर आईनी इक़दाम होगा, और दूसरी जानिब ये भी कह दिया कि वो हर सूरत इसको होने से रोकेंगे, जिसके लिए वाज़े तौर पर इन्होंने कहा कि यानी पीडीएम के प्लेटफॉर्म से कि दमादम मस्त कलंदर भी होगा, सिंध की जो असेंबली है उससे भी इस्तीफे दे दिए जाएंगे और इसके साथ साथ हुकूमत का जीना भी दोभर कर देंगे। अब देखना ये है, क्योंकि आज भी आपने देखा कि मरियम नवाज साहिबा की भी मशावरत हुई, उसके बाद भी मीडिया से एक तवील तरीन उन्होंने गुफ्तगू की, लेकिन बहरहाल ये दोनों के दरमियान जो इस वक्त सियासी दावपेच है वो उरूज पर नजर आ रहा है, सियासी पारा भी चढ़ता नजर आ रहा है। देखना यह है कि आने वाले दिनों में हुक्म का इक्का आखिर है किसके पास और ये ऊंट किस करवट बैठेगा। आज इसी पर हम तज्जिया कराएंगे अपने मोहतरम मेहमानों से। हमारे साथ इस गुफ्तगू का हिस्सा होंगे पीजे मीर साहब, हमारे साथ होंगे कमर चीमा साहब और हमें ज्वाइन करेंगे कुछ ही देर में जावेद मलिक साहब भी। मीर साहब, गुफ्तगू का आगाज में आपसे करना चाहूंगी। सेनेट इलेक्शंस जितना ऑपोजिशन के लिए अहम है, यकीनन हुकूमत के लिए भी उतना ही अहम है, लेकिन ये जो तब्दीली है, तरीक़ाकार की तब्दीली के हवाले से हुकूमत बज़िद है और एक चाहती है कि तब्दीली न की जाए, यानी तरीक़ाकार को तब्दील ना किया जाए। क्या यही तब्दीली जो है वो जीत की ज़ामिन है दोनों के लिए? यानी अगर हुकूमत तब्दील कर दे तरीक़ाकार को तो ज़ामिन है कि उसने ही सेनेट में अक्सरियत हासिल करनी है, और ना करे तो अपोजिशन के चांसेस हो सकते हैं। What is good for the goose is good for the gander. मुसीबत यहाँ है, ये सेनेट के इलेक्शंस नहीं है, जनरल इलेक्शंस नहीं है। हर इंसान इस मुल्क के अंदर कॉरिडोर्स ऑफ पावर के अंदर आने की हर किस्म की, आप कह लो कि वो ट्रिक्समैनशिप वो करता है। कोई नारे इधर के लगा देता है कि हम ये करेंगे, वो करेंगे, फलाना करेंगे। अब नाउ ये जिनकी हम बात कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल ऑपोजिशन में जो है, ये 30 years they've been in power, 30 years in power, अब वो कहते हैं हम आपके चेंज करेंगे। भाई what did you do to stabilize the system in the country कि 30 years में आप नहीं कर सकते? ये तो आज आए हैं, कल के बच्चे हैं, 2 दिन के 2 साल के बच्चे हैं जिनको आपने हुकूमत दी है। Now let them get on with it। और मैं आज कहूंगा कि ये जब बातें आती हैं तो फिर आप डेमोक्रेसी को जनाजा पढ़ लो, क्योंकि यहाँ जनाजा पढ़ने से पहले आप सब लोग नारे लगाते हो, लूली लंगड़ी जमहूरियत भी अच्छी है, हम इसको चलने देंगे, ये करेंगे, देन ऑल ऑफ अ सडन किसी को एक वर्बल डायरिया होता है एंड ऑल ऑफ अ सडन यू कम आउट ऑफ द स्ट्रीट। सो व्हाट डेमोक्रेसी आर वी टॉकिंग हियर इन द फर्स्ट प्लेस? सो द क्वेश्चन इज, हमें इंस्टेड के एक तरफ से एक्शन दूसरी तरफ से रिएक्शन, नो, we ought to be telling the people कि देखें ये वजूहात हैं, यहाँ महंगाई है, यहाँ हम आपको रिलीफ दे सकते हैं। ये बजट में क्या होता है, 1 पैसा कम कर देते हैं, वहाँ 4 पैसे इधर बढ़ा देते हैं। आप ये कह रहे हैं मीर साहब कि इस वक्त पीडीएम का ये रोना, ये तहरीक ही बिल्कुल बेमायनी है आपके लिए? देखें, दिस इज नॉट अ डेमोक्रेटिक मूवमेंट एज फार एज आई एम कंसर्न। दिस इनका पूरा हक बनता है, इनका पूरा हक बनता है नादिया, ये जुलूस करें, जलसे करें, दबा के गवर्नमेंट को इनकी ऑपोजिशन करें, बट दिस इज नॉट द राइट टाइम टू डू इट। पूरी दुनिया लॉकडाउन में जा रही है, आप ओपन डाउन में आ रहे हैं। आई मीन व्हाट आर वी डूइंग? हम क्या कह रहे हैं दुनिया के अंदर? ठीक है, आपने बिल्कुल सही कहा कि एक रिएक्शंस हैं दोनों के अतराफ से हम देख रहे हैं और आप ये समझते हैं कि ये वक्त सही नहीं है, टाइमिंग इज़ नॉट राइट। एक तो कोरोना भी है, हमारी माशी सूरत हाल भी है। चीमा साहब की तरफ मैं इसी को लेकर जाती हूँ, लेकिन ऐसे में जब एक तहरीक चल रही हो और आपको पता हो, तो क्या मेरे ख्याल से आप ये समझेंगे चीमा साहब कि हुकूमत ने या वज़ीर आज़म ने जो कबल अज़ वक्त सेनेट इंतखाबात का ऐलान किया, इसका मकसद ये है कि ही अंडरस्टैंड्स के ये तहरीक से क्या कुछ हो सकता है सेनेट इंतखाबात को, तो इसलिए उन्होंने ये बेहतर समझा कि इसे जल्दी करा लिया जाए। यानी दोनों एक दूसरे से सबकत लेने के लिए हर तरह के अमल में जा रहे हैं इस वक्त। देखिए, मैं समझता ये हूँ कि हुकूमत जो है वो पैनिक का शिकार है और वो समझते हैं कि जो पीडीएम है वो एक क्रेडिबल थ्रेट है, क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो इससे डेफिनेटली मुल्क में आएगी।
जब इस्तीफे आएंगे, जब लॉन्ग मार्च होगा, और आपको पता है कि हमारे मुल्क में इस वक्त हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, क्योंकि हम उसी से हम इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ जा सकते हैं। ठीक सो है। इस वक्त गवर्नमेंट को ये चाहिए कि अगर उन्होंने डायलॉग भी करना है, उन्होंने बात करनी है, तो कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने बिहेवियर से और अपने तरीकाकार से जो उनका है कि वो अपोजिशन को लिफ्ट ही नहीं करवाते, और पार्लियामेंट में जाके वो जो एक डेमोक्रेटिक स्टाइल होता है वो अडॉप्ट ना करने की वजह से मजीद मुश्किलात पैदा हुई हैं। ऊपर से आपको पता है मुकदमात भी चल रहे हैं, अकाउंटेबिलिटी भी चल रही है, तो उससे जारी बात है ऑपोजिशन समझती है कि इमरान खान के साथ तो बात ही नहीं हो सकती, क्योंकि ये तो नाम से पार्लियामेंट में बात करते हैं, बाहर हम पे मुकदमात चला रहे हैं। सो मेरा ख्याल है कि इस सारे क्राइसिस की जिम्मेदार हुकूमत भी है, अगर उन्होंने एक पॉलिटिकल जो है वो माहौल अच्छा रखना और है। आपने कहा है कि सेनेट के इंतखाबात कबल अज वक्त जो है वो हुकूमत की पैनिक सिचुएशन जो है वो उसकी अक्कास है। ऑब्वियसली जी, ये ज़ाब्त करता है। ओके, जावेद मलिक साहब आपसे मैं पूछ लेती हूँ, तो फिर अगर जैसे चीमा साहब कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च, धरना और जो कुछ भी पीडीएम ने इस वक्त प्लान किया हुआ है, आपके नजदीक पीडीएम किस हद तक आगे जा सकती है अगर ये कबल अज वक्त इलेक्शंस की अनाउंसमेंट हो जाए, तरीकाकार की तब्दीली में भी मौजूदा हुकूमत जो है वो कामयाब हो जाए? क्या देख रहे हैं? हाउ फार कैन पीडीएम गो? जी, थैंक यू वेरी मच नादिया। देखिए, जहाँ तक पीडीएम की मूवमेंट का ताल्लुक है, वो तो देखिए हर जमहूरी डिस्पेंसेशन के अंदर ये अपोजिशन का हक होता है कि वो प्रोटेस्ट कर लें। अब ऑफ कोर्स पीजे कह रहे थे कि एनवायरनमेंट कोविड की वजह से सही नहीं है। देयर इज़ अ पॉइंट इन दैट, आई मीन उस चीज़ को आप जहन में ज़रूर रख सकते हैं, लेकिन बहरहाल अपोजिशन की सियासत इस वक्त हम देखते हैं कि 13 या 14 जमातों पर मुश्तमिल है। अगर 13 और 14 बड़ी जमातें और उनके रहनुमा ये समझते हैं कि उनको प्रोटेस्ट करना चाहिए, तो एज अ डेमोक्रेट वी हैव टू रिस्पेक्ट देयर राइट टू डू सो। अब रहा सवाल कि उनके अहदाफ क्या हैं। एक पहला हदफ तो ये हो सकता है ऑफ कोर्स जो है कि उन्होंने अपोजिशन के साथ, जिस हमसे पहले चीमा साहब ने कहा कि इनिशियली तो आपको याद होगा कि देयर वाज एफर्ट्स मेड टू डायलॉग। इवन शहबाज शरीफ साहब जब ऑपोजिशन लीडर थे तो उन्होंने उस वक्त पार्लियामेंट में कहा था, लेकिन आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो थे वो मुनासिब नहीं समझते थे कि वो डायलॉग की तरफ जाएं। सही। तो कोई रास्ता बचा नहीं है ऑपोजिशन के लिए कि वो एहतजाज कर लें। और अब जब ये तहरीक जो है वो दिन ब दिन स्ट्रॉन्ग अगर हो रही है, तो उसके अंदर ऑफ कोर्स उनकी अपनी ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स तो हैं ही, लेकिन जो एक मेरी जहन में जो अहम उसकी वजह है वो ये है कि जो हुकूमत है उसने जो वादे किए थे, जो सब्ज बाग दिखाए थे आवाम को, उसके अंदर वो पूरी नहीं उतर रही। तो आप ये समझते हैं पीडीएम कैन गो ऑल आउट एक्सटेंड, किसी सूरत भी वो कबल अज वक्त ना सेनेट के इलेक्शंस होने देगी और ना तरीकाकार की तब्दीली के लिए इक्तफा करेगी, राइट? इसमें देखिए दो आंसर हैं। एक तो ये है कि जो पीपीपी है उसकी आप जानती हैं कि ऑलरेडी हुकूमत है, सिंध गवर्नमेंट उनके पास है। मौलाना फजल रहमान हो या पीएमएलएन हो, इनके पास कुछ खोने के लिए नहीं है। तो किसी हद तक तो कुछ तज्जिया निगार ये समझते हैं कि अगर सपोजिंग एक जो अल्टीमेट एंड होता है कि हुकूमत घर चली जाती है और फिर फ्रेश इलेक्शंस होते हैं, तो पीपल्स पार्टी को क्या मिलेगा? ज्यादा से ज्यादा वही सिंध की हुकूमत जो उनके पास अभी भी है। तो उनके सामने एक अभी तक डिसीजन उनका थोड़ा सा मुझे लगता है कि इतना क्लियर नहीं है। और अगर आप उनके रहनुमाओं से बात करेंगे तो वो आपको ये बताएंगे कि हमारे पास और ऑप्शंस भी हैं। ओके, मैं इसी पॉइंट पर नुक्ते पर मैं ब्रेक लेती हूँ, इसलिए क्योंकि जो पीडीएम का इत्तेहाद है, इस हवाले से बहुत ज्यादा बयानिए सामने आए हैं, खुसूसन हुकूमत की जानिब से। मीर साहब से पूछते हैं, चीमा साहब से पूछते हैं और आपसे भी पूछेंगे कि ये दरारें एक्चुअली एग्जिस्ट करती हैं या फिर ये वो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है जो इस वक्त चल रही है, जिसमें एक बयानिया सामने आता है ताकि दूसरे को, अपने अपोनेंट को दबाया जा सके, फिर वो उसका रद्द अमल देता है। असल हकायक क्या है? और हमारा जो की क्वेश्चन है इस खेल के अंदर, हुक्म का इक्का किसके पास है? लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। पूरी पॉलिटिकल सिचुएशन पर तज्जिया कर रहे हैं पीजे मीर साहब, जावेद मलिक साहब और कमर चीमा साहब। मीर साहब, ये बताइएगा कि इस पूरे खेल में आपने देखा बड़ी दफा बयानिया ये सामने आया है, हुकूमती रहनुमा ये कहते नहीं थकते कि पीडीएम इत्तेहाद जो है गैर फितरी है,
पहले कहा कि पीपल्स पार्टी आप देखिएगा पीछे हट रही है, पर जब उन्होंने इस्तीफों का भी कह दिया कि जी हम तो साथ हैं, तो फिर ये आ गया कि जरदारी साहब डिसीजन लेते हैं, बिलावल भुट्टो जो भी कहते रहे उसकी कोई वैल्यू नहीं है। फिर मरियम नवाज शहबाज शरीफ की ग्रुप बंदी के हवाले से बहुत कुछ सामने आया, फिर ये बातें भी आने लगी कि मौलाना फजलुर रहमान इन दोनों को ही दगा देकर चले जाएंगे। ये दरारें एक्चुअली एग्जिस्ट करती हैं या ये वो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है कि जिसमें आप अपने अपोनेंट को दबाने के लिए हर किस्म का बयानियां मार्केट में फेंकते हैं ताकि कहीं ना कहीं एक टूट फूट का उनसर रहे, बिकॉज नेचुरली ये गैर फितरी तो है, ये इतना बड़ा इत्तेहाद और इतनी सारी जमातों का इत्तेहाद। नादिया, शिकार एक जब वो शेर करता है तो वो बैठ जाता है बफलो के ऊपर और फिर इर्द गिर्द आपके सामने हाइनाज आ जाते हैं, वो वेट करते हैं कि हम कैसे अंदर जाएं। उधर से वो आपकी एक फाइट शुरू हो जाती है, जिस तरह अभी कह रहे हैं ना, ये स्टैंड ऑफ है, ये स्टैंड ऑफ है। आई टोटली एग्री, इस साइकोलॉजिकल स्टैंड ऑफ है। लेकिन हमारी जो बदकिस्मती है कि पीपल्स पार्टी और पीएमएल इनके अंदर आप कह लो कि नॉट बी मेड। आई एम विद द साइड्स वेयर विल आल्सो कि इनके अब इकट्ठे नहीं, वो एक होता है, एक बैकफुट पे चला जाता है। गवर्नमेंट के अंदर आए, कोलिशन बनी, कोलिशन इनकी टूट गई। द क्वेश्चन, इन दोनों के अपने अपने नजरियात हैं। पीपल्स पार्टी इज अ लिबरल पार्टी, इट इज अ पार्टी व्हिच हैज गवर्न द होल ऑफ पाकिस्तान एट वन टाइम। नाउ इसको आपने रीजनलाइज, मार्जिनलाइज कर दिया है, एंड अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑब्वियसली यू नो देयर हैज टू बी सम फॉल्ट लाइन समवेयर। लेकिन इनके पास एक लीडर है जो कि आसिफ अली जरदारी के नाम से है, जो कि 11 साल आपने उसको हर किस्म का तमगा दे दिया, मर्डरर, यू नो, प्लंडरर, मनी लॉन्डरर, एक्सटॉर्शनिस्ट, हर चीज, एंड देन यू मेक हिम द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। ही इज द वन हु इज कॉलिंग द शॉट्स। नाउ पीपल्स पार्टी मेरी नजर में एक सेंसिबल एक जमात है। दे नो नॉट टू टैंगो विद द एस्टैब्लिशमेंट, पीरियड। पीएमएलएन टैंगो कर रही है। नवाज शरीफ साहब का आपने बयानिया सुन लिया, उसके बाद आप मुख्तलिफ लीडर्स के साथ इनडायरेक्टली द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान आर बीइंग टारगेटेड। वेल, दिस यू लाइक इट और यू डोंट लाइक इट, दिस इज एन आर्मी स्टेट टिल द टाइम वी हैव गुड रिलेशंस विद इंडिया एंड ऑफ कोर्स विद अफगानिस्तान। अब मीन टाइम आपके पास जो सिस्टम आ रहा है, जो भी आता है आप उसको ड्रिल करने की कोशिश करते हैं। इवन अ मिलिट्री सिस्टम व्हेन इट कम्स द फर्स्ट 1 year you are you know हलाबलू ग्रेट, और तीसरा साल आप कहते हैं इसको निकालो, डेमोक्रेसी लाओ। तो ये हमारा जो इनकंसिस्टेंसी है, पॉलिटिकल इनकंसिस्टेंसी, ये पार्टीज को नुकसान नहीं देता नादिया, ये हमारी कौम को नुकसान देता है। हमें चाहिए कि अपने आप को स्टेबलाइज करो। देखो आज आप इनको निकाल के, लेट्स से हाइपोथेटिकली आप निकाल दे, डू यू हैव अ सॉल्यूशन टुमारो मॉर्निंग कि जिस महंगाई की हम बात कर रहे हैं या जो इन्फ्लेशन है, विल यू बी एबल टू कोप विद इट? नो यू डोंट। आपका तो सिस्टम ये है, जावेद विल टेल यू अगेन, ब्रिटेन के अंदर जो गवर्नमेंट जाती है, वो जो जाने वाली गवर्नमेंट अगले को थोड़ा सा एजुकेट करके जाती है। सही। हम जाते हैं कोल्ड चले जाते हैं, एंड यू एक्सपेक्ट द नेक्स्ट न्यू कमर, और ये न्यू कमर ब्लॉक बाय द वे, ये पीटीआई, दे हैव नो एक्सपीरियंस इन कंपैरिजन। मीर साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुझे बताइए कि इस पूरे अब जो ये तहरीक है, इसमें आप इनको यूनाइटेड देख रहे हैं टिल दे अचीव द एंड, दे अचीव देयर गोल्स? Trust me, the moment this let's say this movement finishes, there'll be a dagger edge, you know, at each other. Trust me, this will happen. ये जो 9 parties आई हैं, they have no say in the electorate. इनके तो वोट नहीं है, वोट तो पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और पीटीआई का है। ये तो पीछे जॉय राइडर्स है, ये तो मैं तो कहूँगा डिसरप्शंस है। लेकिन the question is, this is not the time. This is not the time to play with your economy. Your economy, look, it was dwindling. थोड़ी सी आ रही है ऊपर, let it push it, let it, क्योंकि जो भी आएगा, let them have something on the plate. 2013 इलेक्शंस में नादिया, नवाज शरीफ was in front of me और बातें करते जा रहे हैं, ये नजम सेठी भी था भाई, हर यार मैंने तो समझ नहीं आ रही कि मैं हुकूमत लावा ना लावा। The question is, they had to go into coalition and again they broke off. So हम stability नहीं, हम discontinuity करते हैं। और एक चीज, इस गवर्नमेंट को एक मैं क्रेडिट जरूर दूंगा कि नवाज शरीफ के जो प्रोजेक्ट चले हैं, ये उनको कंटिन्यूटी पे लेके गए। थैंक गॉड समबडी हैज डन इट। अच्छा, ये आप इनको क्रेडिट दे रहे हैं, लेकिन फिर हम, क्योंकि देखिए जाहिर है आपने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही है चीमा साहब, इन्होंने, मीर साहब ने, कोई ढकी छुपी बात नहीं है आर्मी स्टेट का जब इन्होंने जिक्र किया। ये पूरी जो मूवमेंट है, ये इमरान खान साहब के लिए नहीं है, ये जाहिर है ये टारगेट कर रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट को। ये कहते हैं हमारी पॉलिटिकल स्पेस से आप चले जाएं,
آپ کا کام نہیں ہے یہ, اور ہم حقیقی جمہوریت چاہتے ہیں. تو اس لیے اس پورے اب جو داؤ پیچ اس وقت چل رہا ہے, آپ کے خیال میں مقتدر حلقے کہہ لیں, ان کو اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں, یہ خاموش بیٹھے ہیں یا ایکچوئل حکم کا اکا بھی انہی کے پاس ہے اس وقت؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اپوزیشن کا ڈائیلاگ ہونا ہے تو وہ تو ہونا ہی ظاہری بات ہے, انہی حلقوں سے ہونا ہے. وہ پی ٹی آئی کے ساتھ تو ہونا نہیں ہے. دیکھیں, دو چیزیں ہیں. ایک یہ ہے کہ یہ ساری اپوزیشن جماعتیں ایک یہ رولز آف بزنس یا گیم انہوں نے سیٹ کیے جس کو عمران خان توڑتے رہے ہیں, توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ایک وہ رولز آف گیم ہے جو عمران خان نے بنا رہے ہیں تاکہ میں ان کو توڑوں. سو یہ بیسیکلی دونوں اپوزٹ, ان کو پتا ہے کہ اگر ایک رہے گا تو باقی نہیں ہوں گے. سو وہ سارے چاہ رہے ہیں کہ ہم کیوں نہ مل کو اس کو نکالیں, بعد میں خود آپس میں ہم لڑتے رہیں گے. ایک چیز تو طے ہو گئی. میرا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا باقی جو ہمارے ادارے ہیں, ان کا صرف وہ ایک چیز چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر اس وقت پولیٹیکلی سکون ہو, اور وہ اسی لیے وہ باقی تمام حلقوں سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں, اپوزیشن سے بھی. اسی لیے آپ کو پتا ہوگا کہ آپ نے بات چل رہی تھی نیشنل ڈائیلاگ کی بات ہو رہی ہے. صحیح. وہ جو نیشنل ڈائیلاگ ہے وہ بیسیکلی کس چیز پہ ہونا ہے؟ وہ نیشنل ڈائیلاگ ساری سیاسی جماعتوں کے درمیان اس بات پہ ہونا ہے کہ ہم نے مستقبل میں کیا لایا عمل اختیار کرنا ہے, اور اسٹیبلشمنٹ سے یہ کہا جانا ہے کہ جو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کسی ایک پارٹی کو فیورٹ بناتے ہیں یا ایک کو نہیں فیورٹ بناتے. اور اسٹیبلشمنٹ نے جو اپنے ان کے جو سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں ڈیفینیٹلی, یا فورن پالیسی یا نیشنل سیکیورٹی میں جو ان کے کنسرن ہیں وہ ان کو دیکھنا چاہ رہے ہیں. اور ساتھ اس کے وہ پولیٹیکل پارٹی سے ڈیفینیٹلی یہی کہیں گے کہ ان کے لیے جو اکانومی ہے وہ ایک نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے. آج آپ کی اکانومی ڈوینڈل کرتی ہے, یو اے نے ویزے بین کر دیے, سعودی عرب کو پیسے واپس کرنے پڑے ہیں, تو ملک کولیپس کی طرف چلا جائے گا. سو اس پہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ بیٹھے گی. ناؤ اب یہ جو ڈائیلاگ ہو, دیکھیں بیک ڈور رابطے تو رہتے ہیں. کل شیخ صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ بات تو زرداری صاحب سے ہونی ہے, بلاول سے نہیں ہونی, یعنی کہ گویا وہ یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ ڈائیلاگ ہوگا لیکن ہوگا زرداری صاحب سے. سو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب would not want to be a part of this dialogue, اور وہ نہیں چاہیں گے کہ یہ ڈائیلاگ ٹیکس پلیس؟ میرا خیال ہے کہ خان صاحب اگر چاہیں یا نہ چاہیں یہ ڈائیلاگ ہوگا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح پی ڈی ایم ٹارگٹ کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ کو, وہ بھی تو سمجھ رہے ہیں نا کہ یہ چیز اتنی اچھی نہیں ہے کہ اگر اس طرح بار بار ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا تو کہیں نہ کہیں پہ یہ بات تو ہونی ہے کہ بھائی یہ جو پی ڈی ایم کر رہی ہے یہ نہ کرے, اور ان کے جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کر دیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان کی ان کی دھرنے سے پہلے آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی اور معاملات کو طریقے سے لے کے چل. سو ابھی بھی مجھے پتا ہے جیسے یہ اپوزیشن اسلام آباد میں آئے گی آپ دیکھیے گا بڑے ڈائیلاگ ہوں گے. بالکل, اور اس کے لیے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ ایک شریف انسان نے ہم سے وعدہ بھی کیا تھا کہ مارچ میں انتخابات بھی ہو جائیں گے, کہا میں نام نہیں بتاؤں گا. بہرحال ملک صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں. دیکھیں ایک ڈائیلاگ بہت اہم ہے, ظاہر ہے کہ ساری زندگی کے لیے یا اگلے پورے 5 سال کے ٹینیور کے لیے اپوزیشن کین ناٹ بی آن دی اسٹریٹس انٹل دس گورنمنٹ کمپلیٹس اٹس ٹینیور, لیکن ساتھ ہی سینٹ انتخابات بے حد اہم ہے. کل وزیر اعظم نے بھی کہہ دیا کہ یہ کر ہی اس انتخابات کے لیے رہے ہیں. انتخابات لیٹ سے ہائپوتھیٹکلی ہو گئے, قبل از وقت کر لیں, وقت پہ کر لیں, ہو گئے, پی ٹی آئی جیت گئی. آپ کے نزدیک اپوزیشن پر کیا قیامت آئے گی اگر سینٹ الیکشنز میں پی ٹی آئی جو ہے وہ اکثریت میں آ جاتی ہے, جس کے لیے اپوزیشن سب سے زیادہ پریشان ہے؟ دیکھیے یہ تو اکیڈیمکلی ایک سوال ہے, بٹ اس سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا آپ سے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ سینٹ کے انتخابات جو ہیں وہ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں, اور لہٰذا پھر پرائم منسٹر نے کیا کیا, انہوں نے اس انتخابات کو یعنی پری پون کر دیا. اب اس سے کیا اندازہ ہوتا ہے؟ یہی اندازہ ہوتا ہے نا کہ the panic is on the side of the government, یعنی وہ چاہ رہے ہیں کہ کاؤنٹر کریں اس چیز کو. اگر ان کو کوئی تھریٹ نہیں ہے, اگر پی ڈی ایم کے لوگوں کی تحریک کے پاس کوئی لوگ نہیں ہیں, اگر پی ڈی ایم کے پاس کوئی نیریٹو نہیں ہے جس کو لوگ بائی ان کر رہے ہیں جس کے ساتھ, تو پھر وائی ڈز گورنمنٹ ہیو ٹو چینج اٹس اسکیڈول؟ یہ ایک سوال ہے. اب رہا سوال کہ انتخابات کے بعد سینٹ کے بعد کیا ہوگا, تو آپ جانتی ہیں کہ اگر پارلیمنٹ, ہماری پارلیمان کے 2 حصے ہیں آف کورس, نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ, کوئی بھی لیجسلیشن یا ریفارمز, خان صاحب کے پاس جو لوگ ان کے بہت قریب ہیں, جب ہماری ان سے بات ہوتی ہے تو ان کو وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے آپ نے تو بہت سارے وعدے کیے تھے, بہت ساری آپ چینجز لانا چاہتے تھے, آپ نہیں لا پائے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم لیجسلیشن نہیں کر سکتے جب تک ہمارے پاس سینٹ میں میجورٹی نہ ہو. تو ایک تو ان کے پاس ابھی بھی وہ یہ سمجھتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے, لیکن I'll just کہتے ہیں hold the bull by its horn.
مستقل یہ کہا جاتا ہے, اپوزیشن یہ الزام عائد کرتی ہے کہ مقتدر حلقے یہ چاہتے ہیں کہ یہ لاسٹ کام عمران خان صاحب سے کرایا جائے. سینٹ انتخابات میں ایک دفعہ اکثریت آ گئی, 18ویں ترمیم کو ختم کرنا ہوگا. جی اب دیکھیے آپ کا جو سوال ہے یہ I appreciate your question. It has a lot of hidden messages. سوال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول ہماری ملک کی پالیٹکس میں کیا ہے. پی جے میر یہاں بیٹھے ہوئے, ہمیں بہت عرصہ ہو گیا میڈیا سے تعلق رکھتے ہوئے, اور نواز شریف صاحب ہوں یا محترمہ ہوں یا مشرف صاحب ہوں یا اسٹیبلشمنٹ کے ہم سبھی ہمارے پروگرامز میں آتے رہے, سب سے ہماری انٹریکشن ہوتی رہی ہے. یہ سب جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے وہ تو اس کا ایک رول ہوتا ہی ہے, لیکن کچھ ایسے حلقے بھی ہیں جو کہ دے کال دی شاٹس. پی جے نے ایک انالوجی ڈرا کی کہ آپ نے آصف علی زرداری کو کیا کیا کہا اور پھر اس کو پریزیڈنٹ بنا دیا. تو پی جے سے میں سوال کروں کہ کس نے بنایا تھا ان کو پریزیڈنٹ؟ جن قوتوں سے انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اگر حکومت میں آتے ہیں لوگ, تو پھر بعد میں ان کو بہت ساری وہ کہتے ہیں کوئٹ پرو کو بھی ہوتا ہے. خان صاحب کے اوپر بھی یہی الزام ہے. آپ دیکھیں اگر اس وقت اپوزیشن کی تحریک پہ چلی جائیں آپ, تو ان کے اوپر جو سب سے بڑی الزام لگتا ہے کہ ہی از اے سلیکٹڈ پرائم منسٹر. یعنی سلیکٹڈ جب کہتے ہیں تو پھر یہ چیز امپلائی ہوتی ہے کہ کسی نے ان کو سلیکٹ کیا ہے. تو اب آپ تو ڈیفینیٹلی وہ جو قوتیں ہیں ان کے ساتھ ہمارے دوسرے کالیگ نے کہا کہ خان صاحب شاید ڈائلاگ کو روکنا چاہیں. میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ ان کے لیے ممکن ہوگا, بیکاز الٹیمیٹلی آئی فیل کہ جو یہ پریشر کو ماؤنٹ کیا جا رہا ہے, یہ وہ کہتے ہیں نا آئی بال ٹو آئی بال, ملٹری ٹرمینالوجی ہے, ہو بلنکس فرسٹ. تو آئی تھنک دونوں طرف سے ایکسٹریم پوزیشنز لی جا چکی ہیں. خان صاحب تو عادی ہیں ایکسٹریم پوزیشن لینے کے. آپ کو یاد ہوگا جب وہ دھرنا دے رہے تھے اس وقت بھی یہ کہا جاتا تھا کہ چائنیز پریزیڈنٹ آ رہے ہیں, وہ نہیں آ سکے کہ ہماری اکانومی کو بہت بڑا دھچکا لگے گا. آج رولز ریورس ہو گئے ہیں. خان صاحب جو ہے وہ ڈرائیونگ سیٹ پر ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے میری اکانومی آپ ڈسٹرب کر رہے ہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہو از رائٹ اینڈ ہو از رانگ, اور اس وقت کس کے ساتھ ڈسکشن ہوئی تھی اور اب کس کے ساتھ ڈسکشن ہوگی. میرے خیال میں ان دا لاسٹ انسٹنس میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم کو یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ ہو از گوئنگ ٹو گورن پاکستان. یہ وہ سوال ہے جس کے اوپر آئی تھنک یہ تحریک چل رہی ہے اور دوسری طرف سے بھی بات ہو رہی ہے. تو ایک ڈائلاگ کا راستہ اگر نکل سکے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خان صاحب کے اپنے مفاد میں ہے. ہی شوڈ میک این ایفرٹ, بیکاز ان کی حکومت کو ان کو بچانا ہے. اپوزیشن ہیز نتھنگ ٹو لوز. سو یہ ڈائلاگ اگر ہو جاتا ہے, کوئی درمیانی راستہ نکل آتا ہے اور ہمارے ملک میں ڈیموکریٹک ڈسپنسیشن چلتی رہتی ہے, تو ایز اے ڈیموکریٹ somebody who believes in democracy, I hope کہ یہ ہمارے ملک کے لیے بہتر ہے. میں اسی پر بریک لے رہی ہوں. لاسٹ سیگمنٹ میں جو آپ نے سوال اٹھایا نا, who is going to govern پاکستان, یہ سوال تو بڑا اہم ہے, لیکن اس کا جواب اتنا سادہ نہیں ہے اور نہ کبھی کوئی ایک کلیئرٹی کے ساتھ جواب ہو سکے گا. یہ میں سمجھتی ہوں, لیکن میر صاحب کیا سمجھتے ہیں, چیمہ صاحب کیا سمجھتے ہیں, یہ میں ان سے آ کر پوچھوں گی. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. پروگرام کے اس آخری سیگمنٹ میں میر صاحب وقت بہت کم ہے, لیکن آپ تینوں مہمانوں سے اس پر میں بات کرنا چاہوں گی. ہو از گوئنگ ٹو گورن پاکستان, یہی سوال پی ڈی ایم کا بھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ سب سیاستدانوں کا کام ہے, ان پہ چھوڑ دو. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جب ڈائلاگ ہوا اور ہوگا, یا آپ تینوں سمجھتے ہیں کہ الٹیمیٹلی ڈائلاگ ہیز ٹو ہیپن, ایٹ لیسٹ چیمہ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, ملک صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے اس پر بات ہوگی, یا بات یہ ہوگی اگلی باری پھر آپ کی اور اس کی اگلی کے لیے ہم تیار رہیں گے, پھر آپ کو لے لیں گے, یہی سب باتیں ہوں گی, جیسا چلتا آیا ہے ویسے ہی چلتا رہے گا؟ یہ دونوں ٹھیک بات کر رہے ہیں. ہمیں مونولوگ پہ ہم چل نہیں سکتے, کوئی چیز مونولوگ پہ نہیں چلتی, ڈائلاگ پہ چلتی ہے. یہ جب بات کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں گورن کون کرے گا. ریممبر ون تھنگ, ریپبلکس تو 17 سینچری میں آئی ہے نا, ڈیموکریسی پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے. ہم کہتے ہیں ڈیموکریسی کے نام لیتے ہیں, سب سے بڑی ڈیموکریسی ہیومن رائٹس وائلیشن ہندوستان ہو رہے ہیں, ہیومن رائٹس وائلیشن امریکہ میں ہو رہے ہیں, کالوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, آسٹریلیا میں ایبوریجنیز کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, یہ پوری دنیا میں ہوتی ہے. ڈیموکریسی میں جس کی صحیح آپ بات کرتے ہیں وہ نہیں ہے. ہمارے ملک میں تو ایک ایمرجنگ ڈیموکریسی ہے. آپ کے پاس 1-2 گورنمنٹس آئی ہیں جو کہ آپ کہہ لیں اس روٹ پہ چل رہی ہیں, بٹ democracies run with a strong force next to it, because to control the people, democracy alone cannot control the people. You need force. جب یہ سینیٹرز آئے تھے میرے اس کے ڈیورنگ دا رومن ایمپائر, یہ سینیٹرز کے ساتھ آرمیز ہوتی تھیں, یہ سیزر ہو گیا, اگسٹس ہو گیا, سر آج پیٹرن وہی ہے, صرف آپ کے ڈائنامکس چینج ہو گئے. سو ایز لانگ ایز وی ہیو اے سینسیبل ریلیشنشپ بٹوین دا سول اینڈ دا ملٹری, countries like Pakistan will work. Why?
کیونکہ ہم ایک ڈائیورسیفائڈ ہیں, اینڈ پرٹیکولرلی اٹ ول ورک وائی بیکاز یو گاٹ انڈیا آن ون سائڈ, ایز آئی سیڈ بفور, افغانستان آن دی ادر سائڈ. سو ویو گاٹ ٹو بی ورکنگ ان اے وے ویئر دیر از اپیسمنٹ آل اوور اینڈ آف کورس لوکنگ آفٹر دا بینیفٹس آف دا پیپل. ٹھیک ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں. تو پھر میں اسی کو تھوڑا سا آگے لے کر آپ سے ایک سمپل سوال کر رہی ہوں چیمہ صاحب, آپ کے نزدیک سیاستدان کہتے ہیں طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, ہماری جیسی, جیسے میر صاحب نے پورا ایک بتایا کہ کس طرح سے ہمارے جیسے معاشرے میں, ہمارے جیسے اسٹیٹ میں, کیپنگ آر نیبرز یو نو ان کنسیڈریشن, آپ کے خیال میں طاقت کا سرچشمہ ہے کہاں؟ جی دیکھیے, طاقت کا سرچشمہ عوام ہی ہے, لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ جب عوامی ریپریزنٹیٹو پارلیمنٹ میں آتے ہیں تو یہ بہت زیادہ جو اپنی پاورز ہیں وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر وہ فورن پالیسی ہے یا ڈیفنس ہے یا نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز ہیں, تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کے سیاسی حلقوں نے اس چیز کو اسٹیبلش کر لیا ہوا, جی کچھ چیزیں تو ہیں ہی اسٹیبلشمنٹ کی, لہٰذا اس میں انپٹ ہی نہیں دینی. جبکہ اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے آپ تو لیڈ لیں. جنرل باجوہ تو خود پارلیمنٹ سینٹ میں آ کے بولے کہ آپ لیڈ لیں, ہمیں فالو کرتے ہیں آپ کو. سو پوائنٹ یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی چاہتی ہے کہ پولیٹیکل کلاس لیڈ لے, لیکن پولیٹیکل کلاس کو اتنا وہ ایکومن بلڈ کرنا پڑے گا, وہ اتنی سکلز بلڈ کرنے کی ان چیزوں کو آگے لے کے چلنے کی. اور ابو آل دیکھیں, آپ کا ایک پولیٹیکل کیپٹل ہوتا ہے. عمران خان کو گورنمنٹ سنبھالتے ہی سعودی عرب جانا پڑتا ہے اور جنرل باجوہ کو ساتھ لے کے جانا پڑتا ہے. یہ ہے آپ کے ملک کا پولیٹیکل کیپٹل. یہ کہ پولیٹیکل کلاس کی اتنی جو ہے وہ کامیابی ہے کہ ان کو آرمی چیف ساتھ نہیں جائیں گے تو وہ چیزیں نہیں ملیں گی. سو اگر یہ پولیٹیکل یہ جو لوگ ہیں وہ چیزیں بلڈ کریں گے تو سارا کچھ تو پارلیمنٹ نے جو سپیس چھوڑی ہوئی ہے وہ ان کو واپس مل سکتی ہے اگر وہ اچھے طریقے سے گورن کریں اور وہ اپنی چیزیں واپس لیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ وہ ان چیزوں میں پڑے, کیونکہ ان کو پھر وہ باتیں سننی پڑتی ہیں ان کو بھی, لیکن ان کو کرنا بھی کرتا ہے کیونکہ کوئی کسی نے. ٹھیک ہے میر صاحب, you can very quickly add what you wanted to. جی یہ نا it is so correct. میں آپ کو بتاؤں, انہوں نے کہا دیکھو فوج از ناٹ انٹرسٹڈ. مجھے خود جنرل مشرف نے جنرل راشد قریشی کے ساتھ پریزیڈنسی میں بلا کے کہا پی جے نواز شریف تمہارا دوست ہے, اس پہ کام کرو. آئی وانٹ ٹو اسٹرانگ پارٹیز, پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل مسلم لیگ. یہ آپ کو ایک لیٹیچیوڈ دیتے ہیں, آپ ادھر آپ ریونج پہ چلے جاتے ہو. اور یار اس سے بڑی راشد قریشی, دس ہیپنڈ ان دی پریزیڈنسی. بٹ the question is, چیمہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے, اس چیز کو جب فوج کہتی ہے نا یو ٹیک دا لیڈ, یہ لیڈ نہیں لیتے, یہ ان کے ساتھ چمڑ جاتے ہیں. صحیح, لیڈ نہیں لیتے. سو ملک صاحب, اب اس پورے جو اس وقت چل رہا ہے پاکستان میں, آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ مارچ سے پہلے مارچ ہو جائے گی, سب کو گھر بھیج دیا جائے گا, کیا سمجھتے ہیں اس سے پہلے یہ آئی بال ٹو آئی بال, ہو از گوئنگ ٹو بلنک فرسٹ والی جو بات ہے یہ جلد اب ہوگی تاکہ چیزیں جو ہیں وہ ڈیفیوز ہونا شروع ہوں؟ دیکھیے, پی جے از رائٹ. یہ جو اپنے بات کر رہے ہیں کہ ان کی ڈسکشنز ہوئی مشرف صاحب کے ساتھ اور ہماری بھی ہوتی رہی, ان سے بھی, ان کے بعد نواز شریف صاحب کے ساتھ, محترمہ کے ساتھ, آصف صاحب کے ساتھ, ایون خان صاحب, یو نو they were all very regulars on our show, اور ہماری ان کے ساتھ بڑی ریگولر انٹریکشنز ہوتی تھی. we understand how their mind works. سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں I hope that PJ will agree with me, پچھلے تقریباً 25 سال سے تو دیکھ رہے ہیں ہم میڈیا کو, جو پولرائزیشن آج ہمارے ملک میں ہے, ایکسٹریم پوزیشنز میں نے نہیں دیکھی اس طرح سے, اتنی ایکسٹریم پوزیشنز پہ آپ چلے جائیں. I mean it was not heard of کہ آپ کچھ ریڈ لائنز کو کراس کرتے ہیں, لیکن اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پولیٹیشنز بھی کراس کر رہے ہیں. لیکن کچھ ادر سائڈ اگر ہم جائیں, you know, اس طرح کے پروگرامز میں PJ will remember ہم اسٹیبلشمنٹ کا نام بھی نہیں لیتے تھے. We never used to talk about those subjects because دیکھیے before anything else, دیکھیں پالیٹکس اپنی جگہ, ہماری اینکر ہونا یا تجزیہ کار ہونا اپنی جگہ, سب سے پہلے ہم پاکستانی ہیں, اور ہمارے ملک کے جو نیشنل انٹرسٹ ہیں یا ہمارے ملک کے جو قومی مفادات ہیں وہ ایک ریڈ لائنز ہوتی ہیں, ان کو ہمیں کراس نہیں کرنا چاہیے. I always believed in that. I'm sure PJ will also, and many other ہمارے جو میڈیا کے دوست ہیں, کچھ ہیں شاید وہ نہ بلیو کریں, but that's their view. تو اب ہم جو چیزیں اوپنلی ڈسکس کر رہے ہیں نا, میں اس اسکول آف تھاٹ سے بلیو کرتا ہوں جہاں پہ یہ چیزیں ڈسکس ہونی ہی نہیں چاہیے. اسٹیبلشمنٹ شوڈ بی فار ایوری بڈی, یعنی میری بھی اسٹیبلشمنٹ ہے, میری بھی فوج ہے, نواز شریف کی بھی ہے, وہ پیپلز پارٹی کی بھی ہے, خان صاحب کی ہے. جسٹ لاسٹ تھنگ ملک صاحب, جسٹ ایڈ ہیئر, ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے اوپر بہت کچھ کہا جا رہا ہے, اسی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کہا جا رہا ہے, جو کہ بالکل آپ نے صحیح کہا, ہم سب کی ہے, ہر پارٹی کی ہے, اس ملک کی ہے. تو اب ڈیفیوز کرنے کے لیے آپ کو نہیں لگتا کہ اس ڈائلاگ کو ہونا جلد ہونا ہوگا؟
Totally agree with you. हम इस स्टेज पे आ चुके हैं कि now we have to sit together, चाहे वो political powers हो या establishment हो या judiciary जो भी हो, to find a road map for the next 70 years. Okay, हम किस तरफ चल पड़े हैं, very समझ नहीं आ रही. interesting debate and आप जैसे सीनियर लोगों ने, बीजे मीर साहब ने जिस तरह से सब कुछ बताया और जिस तरह से एक एनालॉजी पूरी ड्रॉ की, कमर चीमा साहब ने, और आपके वैल्यूएबल कमेंट्स, थैंक यू सो मच। जाहिर है डेवलपमेंट्स तो होती रहेंगी और रोजाना के हिसाब से होंगी, रिएक्शंस भी आएंगे, ऑपोजिशन भी देगी, हुकूमत भी देगी, लेकिन अल्टीमेटली इसको बैठकर डिफ्यूज करने के लिए जरूरी है। well, let's see what's going to happen. किसी एक के पास हुक्म का इक्का नहीं है, ये इक्का सब कहते हैं उनके पास है, कोई कभी शो करता है, कोई कभी शो। एंड गेम क्या होगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।